अस्सलाम वालेकुम। BTV न्यूज़ के साथ मैं हूं निदा अरशद। नजर डालते हैं न्यूज़ हेडलाइंस पर। वफाकी काबीना का इजलास आज होगा, जिसमें अपोजिशन के बयानिया समेत 12 नुकाती एजेंडे पर गौर किया जाएगा। काबीना इजलास की सदारत वजीर आज़म इमरान खान करेंगे। इजलास में काबीना मुल्क की सियासी, मौशी और सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा लेगी। काबीना को वफाकी दारुल-हुकूमत में तजावुजात के ऑपरेशन पर ब्रीफिंग दी जाएगी, जबकि PIA बोर्ड में डायरेक्टर्स की तकर्रुरी और नामजदगी की मंजूरी दी जाएगी। एक्सपोर्ट, इम्पोर्ट और बैंक ऑफ पाकिस्तान एक्ट 2020 का मामला काबीना इजलास में पेश किया जाएगा। जामिया फारूकिया के मोहतरम मौलाना डॉक्टर आदिल खान और इनके ड्राइवर के कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। पुलिस के मुताबिक मौलाना डॉक्टर आदिल और ड्राइवर के कत्ल का मुकदमा शाह फैसल थाने में दर्ज किया गया है, जिसमें इंसदाद दहशतगर्दी के दफात भी शामिल की गई हैं। FIR के मुताबिक 3 मुल्जिमान, जिसमें से एक ने शलवार कमीज और 2 ने पैंट शर्ट्स पहन रखी थी, गाड़ी पर पिस्तौल से फायर की और मोटरसाइकिल पर बैठकर फरार हो गए। FIR में कहा गया है कि फायरिंग से 2 अफराद जख्मी हुए, जिन्हें अस्पताल भेजा गया, ताहम वो जानबर नहीं हो सके, जबकि जाए वक़्वा से 9mm गोलियों के 5 खोल मिले थे। मुकदमा दर्ज होने के बाद तफ्तीश CTD मुंतकिल कर दी गई। वाज़ेह रहे कि मौलाना डॉक्टर आदिल और इनके ड्राइवर को गुज़िश्ता हफ्ते नामालूम मुल्जिमान ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया था। मोटरवे रेप केस के मरकजी मुल्जिम आबिद मुल्हई ने दौरान तफ्तीश अहम इंकशाफात किए हैं। आबिद मुल्हई ने CIA लाहौर में तफ्तीश के दौरान बताया कि वो 1 महीना पब्लिक ट्रांसपोर्ट में मुख्तलिफ शहरों में भी फिरता रहा। ज़राए के मुताबिक मरकजी मुल्जिम आबिद मुल्हई ने कहा कि शफकत और बाला मिस्त्री 9 सितंबर को वारदात के इरादे से कोरोल गाँव से निकले। बाला मिस्त्री रास्ते से वापस चला गया, जबकि मैं और शफकत कोरोल जंगल की तरफ चले गए, जहाँ हमने 2-3 ट्रैक्टर ट्रॉली वालों को लूटा। मोटरवे पर गाड़ी के इंडिकेटर जल रहे थे, वहाँ पहुँचे तो खातून को देखकर गाड़ी से निकलने का कहा, जबकि खातून के इनकार पर गाड़ी का शीशा तोड़ा और इसे जबरदस्ती बाहर निकाला। मुल्जिम ने एतराफ किया कि खातून से घड़ी, जेवरात और रकम लूटने के बाद इसे मोटरवे से नीचे जाने को कहा, और जब इसने इनकार किया तो इसके बच्चों को नीचे ले गए। खातून बच्चों को बचाने आई तो इसे ज्यादती का निशाना बनाया। मरकजी मुल्जिम आबिद ने इंकशाफ किया कि वाकये के कुछ देर बाद डॉल्फिन एहलकारों ने आकर फायरिंग की तो हम फरार हो गए और मैं ननकाना, जबकि शफकत देपालपुर चला गया। ख्याल रहे कि गुज़िश्ता रोज मोटरवे रेप केस के मरकजी मुल्जिम आबिद को फैसलाबाद से गिरफ्तार किया गया था। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल नदीम रजा ने पाक फ़ज़ाइया के ऑपरेशनल बेस का दौरा किया। इस मौके पर उन्होंने एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर खान के हमरा जंगी तैयारे F-16 में परवाज भी की। तर्जुमान पाक फ़ज़ाइया के मुताबिक चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी एयर हेडक्वार्टर्स पहुंचे तो एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर खान ने इनका इस्तकबाल किया। जनरल नदीम रजा ने ऑपरेशनल बेस में पाक फ़ज़ाइया की जंगी तैयारियों का मुआयना किया। अफसरों और नौजवानों से खिताब में जनरल नदीम रजा का कहना था कि पाक फ़ज़ाइया के आला पेशावराना मयार और बुलंद हौसले का कोई सानी नहीं। मुस्लिम लीग नून की मरकजी तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने कहा है कि हुकूमत जितनी मर्जी रुकावटें खड़ी कर ले, जलसा तो जरूर होगा। मरियम औरंगजेब ने अपने एक बयान में कहा कि PDM का जलसा मईशत की तबाहाली और बेरोजगारी के खिलाफ ये अवाम का रद्द-ए-अमल है। कौमी असम्बली और सेनेट में 16 अक्टूबर का जलसा मौजूए बहस बना हुआ है। उन्होंने कहा कि आइन और कानून की बालादस्ती के लिए अवाम उठ खड़ी हुई है। PTI दौर में महंगाई दिन ब दिन बढ़ी है। उन्होंने कहा कि किराए के तर्जुमान के बयानात से ये बात वाज़ेह हो चुकी है कि हुकूमत जा चुकी है। अटक से तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली मेजर रिटायर्ड ताहिर सादिक अपनी ही हुकूमत पर चढ़ दौड़े। ताहिर सादिक ने कहा कि इमरान खान की टीम नाअहल लोगों पर मुश्तमिल है। क़याम पाकिस्तान से लेकर आज तक इतनी करप्शन नहीं हुई जितनी मौजूदा दौर में है। उन्होंने कहा कि मौजूदा हुकूमत ने बल्दियाती निज़ाम को लूला लंगड़ा बना दिया है। 10 अरब के बजाय सिर्फ 3.25 करोड़ दरख्त लगाए गए। 10 अरब दरख्तों के लिए इनके पास नर्सरियाँ ही नहीं हैं। सऊदी हुकूमत ने अवाम को आगाह किया है कि नज़ला, खांसी और बुखार वगैरह में इन्फ्लुएंजा वैक्सीन के इस्तेमाल से क़ुव्वत मुदाफ़ियत में कमी नहीं आती। शहरी किसी खौफ का शिकार ना हो। सऊदी वज़ारत सेहत ने कहा कि हर साल इन्फ्लुएंजा वैक्सीन लेने से मुदाफ़ती निज़ाम कमज़ोर नहीं होता, बल्कि इन्फ्लुएंजा वायरस के खिलाफ मुदाफ़ती निज़ाम मज़ीद मजबूत होता है। तर्जुमान वज़ारत सेहत ने कहा कि अगर हर साल मौसमी इन्फ्लुएंजा वैक्सीन लेने से मुदाफ़ती निज़ाम कमज़ोर होता तो वज़ारत सेहत ये वैक्सीन लेने का मशवरा हरगिज़ ना देती। ब्रिटिश एयरवेज की परवाज़ 259 लंदन से लाहौर पहुंच गई है। परवाज़ में 194 मुसाफिर सवार थे। क्रू मेंबर्स और दीगर ऑफिशियल्स के लाहौर पहुंचने पर सिविल एविएशन की जानिब से इनका शानदार इस्तकबाल किया गया। इस मौके पर ब्रिटिश एयर के वाइस प्रेसिडेंट ने पाकिस्तानी हुकूमत और सिविल एविएशन अथॉरिटी का शुक्रिया अदा किया। लाहौर से लंदन ब्रिटिश एयरवेज के मुसाफिरों को तैयारी की रवानगी के बारे में भी आगाह कर दिया गया। ब्रिटिश एयरवेज को हफ्तावार 4 परवाज़ों की इजाज़त दी गई है। सिविल एविएशन ने तैयारे और कप्तान का इस्तकबाल वाटर कैनन से किया।
اس سے قبل 17 سال پہلے کراچی میں شیرٹن ہوٹل کے باہر ہونے والے دھماکوں میں فرینچ انجینئرز کی ہلاکت پر ایئر فرانس نے پاکستان کے لیے اپنی کارگو فلائٹ آپریشن معطل کیا۔ دیگر دوسری ایئر لائن رائل ڈچ، SAE، الٹالیا، جاپان ایئر لائنز اور KLM بھی پاکستان میں فلائٹ آپریشن معطل کر چکی ہے۔ سربراہ WHO ڈاکٹر ٹیڈروس نے کرونا ویکسین کے انتظار میں بیٹھے رہنے کو بے معنی قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ لوگ موجودہ نظام صحت کا استعمال کرتے ہوئے زندگیاں بچائیں۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق عالمی ادارہ صحت کے سربراہ ڈاکٹر ٹیڈروس نے ان خیالات کا اظہار علاقائی کمیٹی سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ کرونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ دنیا بھر میں کرونا پھیلنے کی اہم وجہ بڑے اجتماعات ہیں، چاہے وہ اسٹیڈیم میں ہوں یا کھلی جگہوں پر، نائٹ کلب میں ہوں یا بھیڑ والے مقامات پر ہوں۔ گھوٹکی کے قریب مال گاڑی پٹری سے اترنے سے 4 بوگیاں متاثر ہوئیں اور اب ٹریک پر ٹرین سروس معطل ہو گئی۔ ریلوے حکام کے مطابق روڑی سے امدادی ریلیف مال گاڑی کراچی سے فیصل آباد جا رہی تھی جب گھوٹکی کے قریب ٹریک سے اتری۔ مہسروں کے مقام پر ہونے والا یہ حادثہ ریلوے لائن کی خستہ حالی کے باعث پیش آیا۔ ریلوے حکام کے مطابق مال گاڑی کی 4 بوگیاں متاثر ہوئی ہیں جبکہ اپ سائڈ ٹریک معطل ہونے سے تمام ٹرینوں کی روانی متاثر ہو گئی۔ حادثے کے بعد روڑی لوکو شیڈ سے امدادی اور ریلیف ٹرین کو جائے حادثہ پر روانہ کر دیا گیا۔ سکر کے نارا کینال میں انسانوں کی آبادی کے قریب دریا میں 2000 سے زائد مگرمچھ بستے ہیں۔ سکر میں ایک طرف انسانوں کی بستی ہے اور دوسری جانب دریا میں خونخوار جنگلی جانور کی بستی جاری ہے۔ ڈپٹی کنزرویٹر سندھ وائلڈ لائف سکر عدنان حامد نے کہا ہے کہ نارا کینال میں صدیوں سے مگرمچھ رہتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ نارا کینال میں 2000، چوٹیاری ڈیم میں 1000، حالیجی لیک میں 250، دیاکروں میں 300 کے قریب مگرمچھ پائے جاتے ہیں۔ بعض نایاب نسل کے مگرمچھوں کو محکمہ وائلڈ لائف کے حوالے کر دیا جاتا ہے۔ یہاں کے باسی صرف اپنے تحفظ ہی نہیں بلکہ مگرمچھوں کی افزائش کے لیے حکومت کی جانب سے بہترین اقدامات چاہتے ہیں۔ ضلع انتظامیہ لاہور اور نان بائی ایسوسی ایشن کے درمیان کامیاب مذاکرات کے بعد فی الحال روٹی کی قیمت میں اضافہ نہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ صدر نان بائی ایسوسی ایشن آفتاب گل نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے بتایا کہ ضلع انتظامیہ نے نان بائیوں کو 860 روپے میں 20 کلو آٹے کا تھیلا دینے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ انہوں نے کہا کہ فی الحال روٹی کی قیمت برقرار رہے گی۔ انتظامیہ کو 20 اکتوبر تک کا وقت دیا گیا ہے۔ اگر آٹا مقررہ ریٹ پر نہ ملا تو پھر روٹی 2 سے 3 روپے مہنگی کرنا مجبوری ہوگی۔ اسٹیٹ بینک نے پاکستان کے مجموعی قرض کی عبوری اعداد و شمار جاری کر دیے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے مطابق اگست 2020 تک وفاقی حکومت کا مجموعی قرضہ 35,659 ارب روپے ہو گیا، جبکہ اگست 2019 میں پاکستان کا مجموعی قرض 32,240 ارب روپے تھا۔ اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ ایک سال کے عرصے میں پاکستان کا مجموعی قرضہ 3,419 ارب روپے بڑھا، جبکہ پاکستان کا مقامی واجب الادا قرض 24,100 ارب روپے ہو گیا۔ اگست 2019 تک پاکستان کا مقامی قرض 22,014 ارب روپے تھا۔ موسیقی کے بے تاج بادشاہ استاد نصرت فتح علی خان کے پرستار آج ان کی 72ویں سالگرہ منا رہے ہیں۔ استاد نصرت فتح علی خان قوالی میں اپنا ثانی نہیں رکھتے تھے، اپنی منفرد گائیکی کی بدولت پوری دنیا میں نام پیدا کیا۔ استاد نصرت فتح علی خان نے بین الاقوامی سطح پر اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔ بطور قوال اپنے کیریئر کے آغاز میں اس فنکار کو کئی بین الاقوامی اعزازات سے بھی نوازا گیا۔ دنیا آج بھی شہنشاہ قوال کی خوبصورت آواز کے سحر میں جکڑی ہوئی ہے۔ استاد نصرت فتح علی خان گردوں کے عارضے میں مبتلا تھے اور صرف 48 سال کی عمر میں 16 اگست 1997 کو دنیا سے کوچ کر گئے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.btn.tv اور سبسکرائب کریں ہمارے YouTube چینل بدر ٹیلی ویژن نیٹ ورک۔